जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप क्या सवाल पूछना चाहते हैं या साहब? जी माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है। तो मैं अभी देख रहा था कि आप हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की वफात से मुतल्लिक गुफ्तगू चल रही है। इस दिन में मैंने ये पूछना था कि क्या ये मुमकिन है कि आप हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की वफात से कबल की जो बीमारी थी उसके असल हालात बता दें। और उसकी वजह ये मैं थोड़ी सी बताना चाहता हूँ कि ये खास तौर पे मई के महीने में सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा इस बारे में बहुत अजीबो गरीब जी जी शोर जो है वो बर्पा किया जाता है। जी साहब। और एक आधा मजीद सवाल था, मैं पूछ लूँ? जी साहब, एक तो ये कि क्या हम आपका एक सवाल लेते हैं। और क्योंकि प्रोग्राम का वक्त भी कम है, बाज़ और कॉलर्स भी हैं, अगर वक्त हुआ तो फिर हम आपके दूसरे सवाल की तरफ भी आएंगे। मुबशर याद साहब की तरफ चलते हैं आपके सवाल के साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। मुबशर साहब, अभी याया साहब पूछ रहे थे कि हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफ़ात से कबल की बीमारी जो थी उसके हवाले से कुछ तफसील बता दें। सोशल मीडिया पे बड़े एतराज़ात भी होते हैं, तो वैसे तो आप बेहतर जानते हैं, लेकिन इन तमाम एतराज़ात का जवाब यह है कि जो असल हकीकत है, जो सही रवायात हैं, जो कुतुब में मौजूद हैं, जो हमारे माखज़ में मौजूद हैं, वो पेश कर दिए जाएँ। और हमारा अगला सवाल भी यही था, मैं आपसे यही पूछने लगा था कि अगर आप हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आखिरी बीमारी और वफ़ात के हवाले से कुछ तफसील बता दें कि वो क्या हालात थे, तो इनका सवाल भी आ जाएगा उसमें। जी अयाज साहब, जो डॉक्टर साहब ने बात की है, मुखालिफ तो जो मर्जी कहते रहें, हमें उससे कोई ऐसा सरोकार नहीं। जो मुखालिफ होता है वो मुखालिफ होता है। आज का मुखालिफ हो या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का मुखालिफ हो या आपसे पहले जो हजारों लाखों अंबिया औलिया सुलहा गुजरे हैं उनका मुखालिफ हो, मुखालिफ की जुबान, मुखालिफ की सोच वो सेम है। जो परसों थी, जो कल थी, वो आज भी है। आप इन सब के हालात पढ़ें, वो आपको एक जैसे जहन नजर आएंगे। जो मुखालिफ है वो मुखालिफाना सोच रखता है। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हुए तो मुनाफिकीन ने क्या क्या बातें नहीं की, किस किस तरह का तमस्खुर और इस्तेहज़ार नहीं किया। ये तो मुखालिफों की कभी किताबें पढ़ें तो फिर पता चले किस किस तरह के स्वांग उन्होंने उस वक्त भी रचाए, किस तरह खुशी का इजहार उस वक्त भी किया गया। नाच गाने भी हुए उस जमाने में बाज बस्तियों में, सिर्फ इस वजह से कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई। तो ऐसी कोई बात नहीं है। और नंबर एक, नंबर दो, बीमार होना ये कोई काबिल एतराज बात नहीं है। फाइजा मरीज तो फावा यशफीन, बीमार सारे होते हैं। मैं कहीं एक दफा पढ़ रहा था कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बीमारी जितनी मुफस्सरीन ने तफसील से बयान की हुई है, सिर्फ उन्हीं मुफस्सरीन के हवाले सिर्फ लिख के कोई एक लफ्ज भी जाहिर न करें, और उसके बिल मुकाबिल अपने नहीं, आपने तो बयान फरमाया ना जो हमारे सिलसिले के लिटरेचर में चल रहा है वो नहीं, हम छोड़ देते हैं। मुखालिफों ने जो मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बारे में गलीज अल्फाज इस्तेमाल किए हैं उसको भी लिख दें। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बीमारी जो है, हजरत अयूब अलैहिस्सलाम की बीमारी, वो कहीं ज्यादा तकलीफ दे है। और अगर खुदा न खासा नौज बिल्ला इस बीमारी की वजह से अगर किसी नबी की शान में फर्क आता है, अगर कोई ऐसी बात है, तो फिर फैसला खुद कर लेना चाहिए उनको कि क्या क्या बीमारी की तफसील मुफस्सरीन ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में बयान की हुई है। इसलिए वो तो ऐसी कोई बात है ही नहीं। हम देखते हैं हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के सवाने को, आपकी जिंदगी को। हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की जिंदगी को अगर आप देखें तो मई के दिनों में जो बीमारी आपके साथ आखिरी दिनों में हुई है उसमें कोई चीज भी नई नहीं थी, कोई एक पहलू भी नया नहीं था, कोई नई वो बीमारी नहीं आई थी। यही वजह है कि उस बीमारी के बावजूद हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के जो उशाक थे, जो अपनी जाने तक फिदा करने के लिए तैयार थे, वो अपने साथ वाले कमरों में आराम से सो रहे थे। इसलिए उन्हें एहसास नहीं था कि इस बीमारी से आपकी वफात हो रही है, ये होने वाली है। क्यों कि इस तरह की बीमारी जो है
وہ آپ کی زندگی کے ساتھ لگی ہوئی تھی. اس لیے لگی ہوئی تھی کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشگوئی فرمائی ہوئی تھی. تذکرۃ الشہادتین 1903 کی کتاب ہے. اس کتاب میں آپ نے شہزادہ عبداللطیف صاحب شہید کو جو اپنی صداقت کے دلائل بیان فرمائے، وہ دلائل دیتے ہوئے ایک آپ نے یہ بیان فرمایا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وہ پیشگوئی ہے کہ آنے والا 2 زرد چادروں میں آئے گا، تو وہ پیشگوئی بھی میری ذات میں اس طرح پوری ہوئی ہے کہ ایک بیماری میرے جسم کے اوپر والے حصے میں ہے، دوران سر، اور ایک بیماری جسم کے نیچے والے حصے میں ہے. اور اس میں آپ نے اس کی 2 وضاحتیں وہاں فرمائی کہ ایک کثرت پیشاب اور ایک اسہال. یہ تذکرۃ الشہادتین میں حضور نے 1903 میں بیان فرمایا. تو اسہال جو ہے یہ بیماری تو آپ کے ساتھ لگی ہوئی تھی. جب بھی آپ زیادہ دماغی کام، محنت والا کام کرتے تھے تو آپ اس بیماری کا شکار ہو جاتے تھے. یہ کوئی نئی بات نہیں تھی. اور وہی ہوا جب میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ یہ 27 دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اتنے مصروف گزرے. صبح 9-10 بجے کا وفد آ رہا ہے، اس سے ملاقات ہو رہی ہے. کوئی ظہر سے پہلے حضور بیان فرما رہے ہیں، ظہر کے بعد بیان فرما رہے ہیں. ابھی ایک تقریر کا ذکر ہوا تھا جو 17 مئی کو تقریر ہوئی تھی، جو 2 گھنٹے آپ نے خطاب فرمایا. اس تقریر کا پس منظر سارا آپ دیکھیں کہ دعوت نامے تقسیم ہو گئے، لاہور کے معززین اکٹھے ہو گئے کہ 17 مئی کو آپ تشریف لائیں، حضور لیکچر دیں گے. 16 مئی کو حضور بیمار ہو گئے، اور یہی بیماری اسہال کی. اتنا ذوف تھا، اتنی تکلیف تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت خلیفہ اول جو مولوی نور الدین صاحب تھے ان کو فرمایا کہ آپ جائیں، آپ وہاں کچھ باتیں بیان کر دیں، میں نہیں آ سکتا. یہ کیفیت تھی. اتنے بیمار تھے کہ باوجود اس کے کہ دعوت دی گئی، حضور اس کمزوری کی وجہ سے، اسی بیماری کی وجہ سے اٹھ نہیں سکتے تھے. لیکن جیسا کہ یہاں ذکر ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے الہام کیا، طاقت ہوئی، آپ اچانک تشریف لے، اور 2 گھنٹے آپ نے تقریر کی. وہاں 2 گھنٹے کی تقریر آپ نے اس وقت کی. تو یہ بیماری صرف 26 تاریخ کو نہیں ہوئی تھی، یہ حضور کو پہلے سے بھی تھی، اور جب کام زیادہ کرتے تھے آپ اس بیماری کا شکار ہو جاتے تھے. یہاں تک کہ 26 مئی کا جو دن آتا ہے، 26 مئی کو حضور گئے ہیں سیر کے لیے بھی تشریف لے کے گئے ہیں 1 گھنٹے کی، اور اس کے بعد مغرب اور عشاء کی نمازیں پڑھی ہیں، کھانا کھایا ہے. کھانا کھانے کے بعد آپ کو اسہال کی تکلیف ہوئی ہے. پہلی دفعہ حضور تشریف لے کے گئے ہیں تو کوئی خاص گھر والوں کو اتنا نوٹس اس طرح نہیں لیا. لیکن جب رات کے 12-1 بجے کا وقت ہوا ہے، 2 بجے کا، اس وقت جب یہ تکلیف بڑی ہے، کمزوری کی وجہ سے کمزوری زیادہ ہوئی ہے، تو پھر سب کو اکٹھا کیا گیا ہے کہ اب آپ کی حالت سنبھل نہیں رہی. 3 بجے آپ کو آخری اسہال ہوا ہے. اس سے پہلے غالباً کل آپ کو 3 دفعہ اسہال کی تکلیف ہوئی ہے. 3 بجے سے لے کر 10:15 یا صبح 10:30 بجے آپ کی وفات ہوئی ہے. آپ کو کوئی ایک اسہال بھی نہیں آیا. جب صبح کی اذانیں ہوئی ہیں اور آپ کو ہوش جب آئی ہے تو آپ نے ہلکے سے آواز میں پوچھا بھی ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا. جو پاس بیٹھے انہوں نے کہا کہ ہاں حضور ہو گیا. آپ نے تیمم کیا وہیں اور آپ نے نماز شروع کی، اور یہ 2-3 دفعہ آپ نے اس فعل کو دہرایا ہے. تو گویا آپ کے آخری عمل جو تھے وہ خدا تعالیٰ کے حضور نماز کا عمل تھا، اور آپ کے زبان سے نکلنے والے جو الفاظ تھے وہ جو سننے والوں نے کہے وہ یہی تھے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اے میرے پیارے اللہ، اے میرے پیارے اللہ. یہ وہ الفاظ تھے جو آپ کہتے ہوئے فجر کی نماز سے لے کر 10:30 بجے تک ان کو دہراتے رہے، اور اس کے ساتھ آپ کی وفات ہوئی. جو ایک ہلکا سا اشارہ کیا ہے، جو ڈاکٹر صاحب نے بھی کیا کہ بعض لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں، مثلا ایک بڑا وہ اچھے رنگ میں بیان کریں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کی وفات ہیضے سے ہوئی. بات یہ ہے کہ آپ کی وفات ہیضے سے نہیں ہوئی. ہمارا یہ چیلنج ہے